बिस्मिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला आपको खुशियों भरी ज़िंदगी अता फ़रमाए। आज हम पड़ोसी मुल्क हिंदुस्तान में जो कल सानिया हुआ उसके हवाले से गुफ्तगू करने की कोशिश करेंगे कि हिंदुस्तान की रियासत कर्नाटक में वहाँ की गवर्नमेंट ने एक मुतनाज़ कानून बनाया कि कोई भी औरत हिजाब पहन के बाहर नहीं जा सकती। हालांकि हिजाब जो है वो इस्लामी शुआर में से है और मुसलमानों की शान है, मुसलमान औरतों की शान है कि वो हिजाब पहन कर बाहर निकलती हैं, वो पर्दा करती हैं। तो रियासत कर्नाटक के इन इक़दामात के ख़िलाफ़ वहाँ के मुस्लिम अवाम जो है वो कोर्ट में गए। ये फ़ैसला अभी अदालत में चल रहा है, लेकिन इसके पीछे हिंदुआता की वो सोच है, हिंदुइज़म की वो सोच है जो सदियों से यहाँ पे काम कर रही है और हिंदुइज़म को सख्ती के साथ, इंतहा पसंदी के साथ मुसलमानों पे मुसल्लत करना चाह रहे हैं। तो कल वहाँ के कॉलेज के अंदर एक स्टूडेंट मुस्लिम तालिबा जो है वो हिजाब पहन के जा रही थी कि वहाँ हिंदू शर्क पसंद अनासर जय श्री राम के नारे लगाते हुए और सुर्ख रंग के उन्होंने पट्टे पहने हुए थे। ऐसा लगता था कि गीदड़ नमा वो इंसान हैं जो उस लड़की पे आवाज़ें कस रहे थे, नारे लगा रहे थे। लेकिन वो मोहम्मद बिन कासिम की बेटी, वो सलाहुद्दीन अय्यूबी की बेटी, वो बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की सोच को आगे बढ़ाने वाली वो उम्मत मुस्लिमा का सरमाया वो बेटी, वो डरी नहीं, बल्कि वहाँ उसने उन हिंदू अंताप संदू की आंखों में आंखें डालकर नारा तकबीर अल्लाह अकबर बुलंद किया और उनको दिखा दिया और उनको बता दिया कि मुसलमान जो है उसका ये यकीन है कि सबसे बड़ी ज़ात जो है वो अल्लाह की ज़ात है और वो सिर्फ अल्लाह से डरते हैं। यानी हिंदुस्तान के अंदर रह कर भी इस मोदी जैसे फाशिस्ट हुक्मरान की हुक्मरानी के होते हुए भी उस नौजवान औरत ने ये नारा बुलंद किया कि हम सिर्फ अल्लाह से डरते हैं और अल्लाह का ही कानून मानेंगे। पहले तो ये सिर्फ मकबूजा कश्मीर में मुसलमानों की नस्ल कुशी कर रहे थे जिस पे पूरी दुनिया खामोश थी और दुनिया कह रही थी कि ये पाकिस्तान वावेला कर रहा है, पाकिस्तान का कश्मीर में इंटरेस्ट है। लेकिन आज ये बात साबित हो गई कि हिंदुस्तान की हुकूमत सिर्फ कश्मीर में ही नहीं बल्कि हिंदुस्तान के बाकी इलाकों में भी जहाँ जहाँ मुसलमान हैं वहाँ उनके नज़रियाती तशख़्ख़ुस को मजरू किया जा रहा है, मुसलमानों की अमलाक को नुकसान पहुँचाया जा रहा है और सबसे बढ़कर मुसलमानों के मजहबी शआर पे पाबंदी लगाई जा रही है। कभी गाय ज़बह करने पे पाबंदी लगाई जाती है, कभी बड़ा गोश्त खाने पे पाबंदी लगाई जाती है, कभी मस्जिदों को गिरा कर उनकी जगह पे मंदिर बनाए जा रहे हैं और कभी हिजाब जैसी जो मुसलमानों की तकद्दस वाली निशानी है उस पे पाबंदी लगाकर मुसलमानों के जज्बात को मजरू किया जा रहा है। इन हालात में हम अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा करते हैं और बानियान पाकिस्तान हज़रत अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह और हज़रत कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह रहमतुल्लाह अलैह की सोच को अजीम सलाम पेश करते हैं जिन्होंने दो कौमी नज़रिया की सोच को परवान चढ़ाया और हम मुसलमानों के लिए कम अज़ कम हिंदुस्तान के शुमाल मगरबी इलाकों में जो मुसलमान बसते थे हमारे लिए उन्होंने ये मेहरबानी की कि उस वक्त उनकी सोच काम कर गई और उन्होंने एक अलग से इस्लामी फलाई रियासत बना दी। इस पाकिस्तान में लाख खामियां होंगी, इस पाकिस्तान में लाख कमज़ोरियां होंगी, माशी तौर पर हम कमज़ोर होंगे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र है कि नज़रियाती तौर पर हम यहाँ पे किसी के ग़ुलाम नहीं हैं। हमारे ऊपर कोई ज़बरदस्ती नज़रिया ठोंस नहीं सकता। यहाँ पे दुनिया के हर मज़हब का इंसान अपनी मर्ज़ी के मुताबिक इबादत कर सकता है। पाकिस्तान इंतहा पसंदों का मुल्क नहीं है। और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने उस वक्त उन मुसलमानों को हाथ जोड़कर ये कहा था जो नेशनलिस्ट बने हुए थे, वो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद हूँ या वो कश्मीर का वो अब्दुल्ला हो, उसको दोनों को कायद आज़म ने हाथ जोड़ कर कहे थे कि आज आप जिस गांधी के कलमे पढ़ रहे हो, आप जिस नेहरू का लिबरलिज्म देख रहे हो, ये मुंह में राम राम और गले में इनके बगल के अंदर छुरी रखी हुई है, इन्होंने कहा ये मुसलमानों को ज़बह करेंगे, आप पाकिस्तान का साथ दो और पाकिस्तान में शामिल हो जाओ। लेकिन उस वक्त वो नेशनलिस्ट नारा बुलंद कर रहे थे, वो कौमियत का नारा बुलंद कर रहे थे, वो हिंदुस्तान की सोच को परवान चढ़ा रहे थे। उस वक्त आतिश चिनार में बाद में जो मकबूजा कश्मीर का वज़ीर आला भी गुजरा है अब्दुल्ला, उसने अपनी किताब आतिश चिनार जो उसकी
آٹوبایوگرافی ہے، اس میں اس نے لکھا ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح جب سری نگر کے دورے پہ آئے تو انہوں نے مجھ سے ملاقات کرتے ہوئے کہا کہ نوجوان تم میرے بھتیجے کی جگہ پہ ہو، میں آپ کو اپنا بھتیجا سمجھ کے یہ نصیحت کرتا ہوں کہ کانگریس کے جن لیڈروں کی طرف تمہارا رخ ہے، مہاتما گاندھی اور جواہر لال نہرو کے جو تم خواب دیکھ رہے ہو نیشنلسٹ کے، یہ خواب جھوٹے ہیں۔ یہ کل ہندوستان میں تم جب ضم ہو جاؤ گے کشمیر کے لوگ تو تم پہ ظلم کریں گے۔ اور عبداللہ یہ کہتے ہیں، شیخ عبداللہ یہ کہتا ہے اس کتاب میں کہ بعد کے حالات نے یہ بات ثابت کر دی کہ قائد اعظم کی بات سچ ثابت ہوئی، اور ہندوستان میں ان کی زیر انتظام جو مقبوضہ جموں و کشمیر ہے، وہاں کی سابقہ وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی نے بھی یہ بات کہی کہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی سوچ ٹھیک تھی، اگر اس وقت ہم پاکستان میں شامل ہو جاتے تو ہم پہ اتنے ظلم کبھی نہ ہوتے۔ ہم اپنے قائد کو سلام پیش کرتے ہیں جس نے آج سے 70 سال پہلے آج کے حالات کو بھانپ لیا تھا۔ وہ دیکھ رہا تھا کہ مودی جیسا شدت پسند حکمران وہاں پہ آ کر قابض ہو جائے گا اور اس کی وجہ سے مسلمانوں کا جینا حرام ہو جائے گا۔ آج بھی مسلمانوں کی بقا اسی میں ہے کہ وہ دو قومی نظریہ کے علم کو بلند کریں، مسلمان وہاں الگ اسلامی ریاستوں کی بنیاد رکھیں اور ہندوستان کے اندر اتنے پاکستان بن جائیں کہ مودی مجبور ہو جائے، اور انشاءاللہ یہ شدت پسند ان کے جو نظریات ہیں یہ ایک نہ ایک دن مسلمانوں کو اکٹھا کریں گے اور وہاں کے مسلمان پھر اکٹھے ہو جائیں گے، اور آپ دیکھیں گے کہ ریاست حیدرآباد ہو یا ریاست جوناگڑھ ہو یا ریاست جموں و کشمیر ہو، یہ یا تو پاکستان میں شامل ہو جائیں گے یا الگ اسلامی فلاحی ریاستیں بن جائیں گی۔ لیکن یہ ہندو کی سوچ، ناپاک سوچ، کبھی بھی پایہ تکمیل تک نہیں پہنچ سکے گی۔ اس ہندوستان کے ہزاروں ٹکڑے ہوں گے کیونکہ وہاں مسلمان اقلیت ظلم کا شکار ہے، وہاں پہ سکھوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، وہاں پہ عیسائیوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے۔ ہم اپنے پڑوسی ملک سے ہاتھ جوڑ کر یہ اپیل کرتے ہیں کہ خدا کے لیے انسانیت کی تذلیل مت کریں، مذہب کے نام پہ انسانیت کی تقسیم نہ کریں، ورنہ ایک وقت ایسا آ جائے گا کہ ہندوستان کے اندر آپ کا رہنا مشکل ہو جائے گا۔ حالات کا رخ بھانپ لیجئے، حالات پہ نظر رکھیے، اور انڈیا کا جو آئین، جو سیکولر آئین ہے، جو سب مذاہب کو برابر کا حق دینے کا حامل ہے، اس آئین پہ عمل کیجئے اور کسی پہ نہ عمل کیجئے، ہندوستان کے آئین پہ عمل کیجئے۔ آپ نے پہلے مقبوضہ کشمیر سے 370A کو ختم کر کے کشمیریوں کے تشخص کو ختم کیا، آج 2 سال سے زائد کا عرصہ ہو گیا ہے کشمیری احتجاج کر رہے ہیں، پوری دنیا ان کا احتجاج سن رہی ہے، اور آج آپ نے ہندوستان کی باقی ریاستوں میں یہ حجاب جیسی تقدس والی چیز پہ پابندی لگا کر پھر مسلمانوں کے نظریات کو ٹھیس پہنچانے کی کوشش کی ہے۔ ایسا نہ ہو کہ پھر سے صلاح الدین ایوبی آ جائے، پھر سے محمد بن قاسم آ جائے، پھر سے محمود غزنوی آ جائے اور مودی کو اپنے ہندوستان میں پناہ لینے پہ مجبور ہو جائے۔ اللہ تبارک و تعالی مسلمانوں کی حفاظت فرمائے، پوری انسانیت کی حفاظت فرمائے۔ ہم ہندو کو بھی برا نہیں کہتے اگر وہ اپنے مذہب کے مطابق عبادت کرتا ہے، دوسروں کو تنگ نہیں کرتا تو ہم اس کے رائٹس دینے کے لیے تیار ہیں۔ پاکستان میں ہندو جو رہتے ہیں، آپ سندھ کے دیہی علاقوں میں جا کر دیکھیں، مٹھی میں دیکھیں، تھرپارکر میں دیکھیں کہ وہاں ہندو برادری کو پاکستان نے کتنا فیسیلیٹ کیا ہوا ہے، ہم نے سکھوں کو کتنا فیسیلیٹ کیا ہوا ہے، ہم نے ان کو راہداری بنا کے دی، ہم نے ان کی مذہبی عبادت گاہوں کو پروٹیکٹ کیا، یہاں پہ ہر مذہب کے لوگ پرامن طور پر رہ رہے ہیں۔ ہندوستان کو ہم سے سبق سیکھنا ہوگا، ہندوستان انتہا پسندی کی سوچ کو ختم کرے اور انسانیت کی فکر کرے۔ اللہ تبارک و تعالی دنیا کے سب انسانوں کو مل بیٹھ کر اتفاق و اتحاد کے ساتھ اس دنیا میں امن قائم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ پاکستان زندہ باد، قائد اعظم پائندہ باد۔